अस्सलाम वालेकुम। ईरान ने भी अब अमेरिका पर अपने हमले तेज कर दिए हैं। ये जंग अब रुकती दिखाई नहीं दे रही। ये जंग हर रोज बढ़ रही है। पिछले 9 दिन से अमेरिका मुसलसल हमले कर रहा है और अमेरिकी हमले बढ़ते चले जा रहे हैं। अब इस बार इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जा रहा है, बंदरगाहें निशाना बनाई गई हैं, इसके अलावा रेलवे स्टेशन निशाना बनाए गए हैं, इसके अलावा पुल निशाना बनाए जा रहे हैं, सड़कें निशाना बनाई जा रही हैं और न्यूक्लियर पावर प्लांट निशाना बनाया गया। न्यूक्लियर पावर प्लांट जिसमें बहुत तेजी से काम जारी था, वहां पर जो बिजली बन रही थी तो उसको निशाना बनाया गया और अब आईएईए ने इस बारे में तहकीकात का आगाज भी कर दिया कि क्या वाकई वहां पर बहुत बड़ा नुकसान हुआ है और उससे किसी तरह के कहीं यूरेनियम जो अफजूदा थी उससे कोई जो वहां पर कोई खतरात तो आसपास के आबादी के लिए पैदा तो नहीं हो गए, कोई ताबकारी तो वहां से पैदा नहीं हो रही, क्योंकि ये एसओपी है कि जब किसी न्यूक्लियर पावर प्लांट पर कोई हादसा होता है तो आईएईए जाकर उसकी इंस्पेक्शन करती है। जब आईएईए ने इस बार ईरान से राब्ता किया है कि वो इस इलाके की उस साइट की विजिट करनी चाह रही है जिसको अमेरिका ने निशाना बनाया। इसके अलावा अमेरिका ने तबरेज, चाबहार, सिरक, हरमजगान, बोशहर, अबादान और कनारक में शदीद तरीन बमबारी की और यहाँ पर बहुत सारे जो साइट्स हैं उनको निशाना बनाया गया है। जो बंदर इमाम खमैनी और बंदर मां शहर है उस पर भी हमले किए गए और यहां पर भी बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया गया। अमेरिकी टारगेट यह है कि जो आबना हरमस के आसपास के इलाके हैं वहां पर जो ईरान ने अपने इंस्टॉलेशंस बना रखे हैं, ईरान जिस तरह से जहाजों को इंटरसेप्ट कर रहा है, जो अमेरिकी जहाजों को या अमेरिका के इत्तेहादियों को या फिर जो तिजारती जहाज हैं जो फिर तेल ले जाने वाले जहाज हैं उनको वो जिस तरह से चेक कर रहा है, इंटरसेप्ट कर रहा है, तो उसकी उस सलाहियत को नुकसान पहुंचाया जाए ताकि ईरान जो है वो मौसर तौर पर वहां पर कार्रवाई ना कर सके और आबनाए हॉर्मस के अंदर जो उसका कंट्रोल है वो आहिस्ता आहिस्ता कमजोर होता जाए। अब ये 9 दिन से तो ईरान पर अमेरिका के हमले जारी हैं, लेकिन अब ईरान ने भी जवाबी कार्रवाई जो है वो बहुत तेज कर दिया। अब ईरान की स्ट्रेटजी ये है कि किसी तरह से अमेरिका को और उसके इत्तेहादियों को ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुंचाए। पहले ये था कि अमेरिका के जो जहाज उस इलाके के अंदर आ रहे थे, आबना हरमस के आसपास आते थे, जो खलीज ओमान के अंदर होते थे, तो उनको ईरान बराह रास्त मिसाइलों के जरिए नुकसान पहुंचाता था। जैसे वहां पर जो बहरी बेड़ा आया था यूएसएस जेरार्ड, यूएसएस इब्राहिम लिंकन, इस पर बराह रास्त हमले किए गए थे। इसके अलावा जो अमेरिकी बहरी जहाज थे, जंगी बहरी जहाज थे, उनको नुकसान पहुंचाया जाता था। दूसरी स्ट्रेटजी ये थी कि जो इत्तेहादी ममालिक के अंदर अमरीकी एयर बेसिस हैं, अमरीकी बंदरगाहें, जैसे बहरीन के अंदर जो 5th फ्लीट है वो बहुत बड़ा एक अमरीकी प्रेजेंस है, कतर के अंदर अमरीकी फौज की बहुत बड़ी प्रेजेंस थी, इसके अलावा कुवैत के अंदर बेसिस हैं, उर्दन के अंदर बेसिस हैं, अब शाम के अंदर भी बेसिस बन गए हैं, सऊदी अरब के अंदर बेसिस मौजूद हैं, इराक के अंदर एक बहुत बड़ी अमरीकी प्रेजेंस है। तो इन तमाम इलाकों के अंदर एक एक करके यूएई के अंदर बहुत बड़ी प्रेजेंस है। यूएई को तो खासतौर पर ईरान ने टारगेट किया है, वहां पर हमले किए गए, तो वहां पर जहां जहां अमेरिकी प्रेजेंस थी उनको हमला किया गया। अब जो तीसरा जो अमेरिकी हमलों के बाद जो ईरान की स्ट्रेटजी ये है कि इस जंग को अरब मुल्कों के अंदर फैला दिया जाए, खा उसके लिए हौसी बागियों का इस्तेमाल किया जाए, खा उस पर अमेरिका के जो इत्तेहादियाँ उनके जो ईंधन के जो उनके ज़खायर हैं उनको निशाना बनाया जाए। तो ये अब ईरान की जानिब से ऐलान किया गया और इस जानिब बहुत तेज़ी से कदम बढ़ रहा है। अब जो ज़्यादा टारगेट हो रहा है, जो कतर, बहरीन, सऊदी अरब, तो सऊदी अरब तो इतना ज़्यादा नहीं, इराक और कुवैत, ये तो पहले बहुत ज़्यादा टारगेट हो रहे थे, लेकिन अब जो नया टारगेट जो मिले हैं वो 2 ममालिक हैं, शाम और उर्दन। और उर्दन के अंदर हमले बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। जो उर्दन के अंदर जो अमरीकी प्रेजेंस थी, जो अरजक का वहाँ पर जो एयर बेस है अमरीकी, तो अजरक के अंदर वहाँ पर शदीद तरीन हमला हुआ है और ईरान ने दावा किया है कि उन्होंने दर्जनों अमरीकी फौजियों को हलाक कर दिया। इसकी तस्दीक नहीं हो सकी, हम मुसद्दिक़ ज़राए से हम ये नहीं कह सकते कि उनके ये दावा दुरुस्त है, लेकिन ईरान ने यह कहा है कि वहाँ पर जो 20 हैंगर से मुख्तलिफ जहाज़ों के, जो अमेरिका के जहाज़ वहाँ मौजूद थे, जो इस इलाके में सर्विलेंस के लिए इस्तेमाल होते थे, उनके हैंगर्स, जो 20 हैंगर्स हैं इनके अंदर अमरीकी जहाज मौजूद थे, उन तमाम 20 हैंगर्स को निशाना बनाया गया है और वहाँ पर अमरीकी फौजी भी मौजूद थे। क्योंकि अब कतर के अंदर, बहरीन के अंदर, कुवैत के अंदर तो बहुत ज़्यादा हमले हो रहे थे, तो यहाँ से अमेरिका ने अपने फौजियों को निकाल लिया था और महफूज जो अड्डे थे वहाँ पहुँचा दिया गया था। बहुत सारे फौजियों को तो इसराइल पहुँचा दिया गया था और ज़्यादा प्रेजेंस जो है उर्दन और शाम की तरफ मूव कर दी गई थी ताकि ईरान जो है उनको आसानी से टारगेट ना कर सके। लेकिन अब ईरान ने जो अपने आदाफ चेंज किए हैं और अब उर्दन के अंदर वो इस जंग को ले गया है। उर्दन की जो बंदरगाहें हैं, जो इसराइल के साथ उसकी मिली हुई एक बंदरगाह है, वहां पर भी हमला किया गया गुज़श्ता रोज। और अब अजरक जो उनका एक एयर बेस है अमेरिका का, जहां के अमेरिका की बहुत ज्यादा प्रेजेंस है, वहां पर उसको टारगेट किया गया और उसमें उनका कहना है
کہ بہت زیادہ امریکی فوجی درجنوں جس کے بارے میں ایران کا کہنا ہے کہ وہ ہلاک ہو چکے ہیں۔ اردن کے عقبہ ایئرپورٹ پر بھی امریکہ کے 17 ٹرانسپورٹ طیارے اور P-8 کمانڈ اینڈ کنٹرول طیارے کو نشانہ بنایا گیا اور اس کو کہا گیا ہے کہ ان کو شدید ترین نقصان پہنچا ہے اور وہاں پر امریکی فوجی بھی اس کا شکار ہوئے ہیں۔ ان کی ہلاکت یا زخمی ہونے کی تصدیق نہیں کی جا سکتی کیونکہ مصدقہ ذرائع سے اس بارے میں اطلاعات نہیں ملی ہیں۔ اس کے علاوہ جو آپریشن نصر 2 کی 21ویں لہر ہے اس کے تحت شام کا جو علاقہ ہے الطنف، وہاں پر بھی امریکی دشمن کے جو کمانڈ سینٹر پر حملے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو کویت میں پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ انہوں نے السالم ایئر بیس ہے امریکہ کا، اس کو نشانہ بنایا اور وہاں پر بہت زیادہ نقصان ہوا ہے اور وہاں پر امریکی جو جہاز کھڑے تھے، یہ جو سرویلنس طیارے کھڑے تھے یا ڈرونز تھے، ان کو بھی شدید ترین نقصان پہنچا ہے۔ تو امریکہ کے جو پریزنس ہے، امریکہ کے جو اتحادی ہیں، ان کو شدید ترین نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور ایران جو ہے وہ کسی صورت میں پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں۔ ایران تو اب ایران کا یہ موقف سامنے آ رہا ہے، MOU تو جو ان کے مذاکرات جو امریکہ سے جاری تھے وہ تو اس سے پہلے وہ پیچھے ہٹ چکے تھے، تو اب انہوں نے کہا کہ ہم اس وقت تک یہ جنگ جاری رکھیں گے جب تک ہمیں اس جنگ کے اندر امریکہ پر بالادستی حاصل نہیں ہو جاتی۔ جب امریکہ خود گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوگا تو جب اس وقت اس جنگ کو روکا جائے گا۔ دوسری جانب جو عباس عراقچی ہیں، جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں، وہ ایک جانب تو بڑی سخت باتیں کر رہے ہیں، تند و تیز باتیں ان کی جانب سے کی جا رہی ہیں کہ وہ امریکہ کو کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے امریکہ سے اور حملوں کا جواب حملوں سے دیں گے اور اپنی جو پریزنس ہے اس کو پوری طرح سے ثابت کریں گے، لیکن ساتھ ہی وہ مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں کہ جی اگر مذاکرات ہوتے ہیں کسی طرح سے تو ہم اس کے لیے بھی آگے بڑھنے کو، قدم بڑھانے کو تیار ہیں اگر امن کی طرف جاتے ہیں۔ دوسری جانب جو مارکو روبیو ہیں، وہ امریکی جو فوجی 3 امریکی فوجی پہلے ہلاک ہوئے تھے تو اس کے جواب میں امریکہ نے حملے کیے تھے، تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے جی اب ہمارے امریکی فوجی ہلاک ہو چکے ہیں، ان کا ہم نے بدلہ بھی لے لیا ہے، تو اگر اب ایران مذاکرات کی طرف واپس آنا چاہتا ہے تو ہم اس میں کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے، امن کو چانس دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ ایک بہت زیادہ ڈیولپنگ سٹوری ہے۔ دنیا کے جو پڑوسی ممالک ہیں، اب خاص طور پر جو عراق کے وزیر خارجہ ہیں، وہ آگے بڑھے ہیں، وہ ایران کے وزیر خارجہ سے ملاقات کر رہے ہیں اور وہ اس امن کے پروسیس کو آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہے۔ جنگ کسی صورت رکتی دکھائی نہیں دے رہی۔ اب نئے ہرمز کے اندر امریکہ جو ہے مسلسل ایسی ایکٹیویٹیز کر رہا ہے کہ جس سے ایران کے جو ریڈار سسٹم ہے، جو ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، یا ایران کے میزائل ٹیکنالوجی ہے، یا ایران کے جو میزائل لانچرز ہیں، ان کو غیر مؤثر بنایا جائے، ان کے جو آبدوزیں ہیں ان کو غیر مؤثر بنایا جائے، ان کے جو بحری جہاز اس علاقے کے اندر موجود ہیں ان کو غیر مؤثر بنایا جائے، ان کا جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ہے اس کو غیر مؤثر بنایا جائے، تاکہ وہاں سے جو تجارتی جہاز گزر رہے ہیں، جو وہاں سے بحری جہاز گزر رہے ہیں، جو وہاں سے آئل ٹینکرز گزر رہے ہیں، جو وہاں سے سپر ٹینکر گزر رہے ہیں، یا جہاں پر بحری جنگی جہاز گزر رہے ہیں، ان کو ایران جو ہے وہ نشانہ نہ بنا سکے۔ اب ایران جو ہے اس جو حالیہ لہر ہے پچھلے 9 دنوں کے دوران، اس میں خاص طور پر امریکہ کی جانب سے ایران کے انفراسٹرکچر کو، اس کے بندرگاہوں کو، اس کے اسٹیشنز کو، اس کے پلوں کو، اس کے جو دفاتر ہیں، اس کے مراکز کو اب نشانہ بنایا جا رہا ہے اور اب ایران کے لیے چوائس نہیں ہے اس وقت کہ اب وہ مذاکرات آگے بڑھائے یا جنگ، کیونکہ اب جنگ مسلط ہو چکی ہے۔ اب ایران نے خود اس جنگ کو آگے بڑھانے کا انتخاب کیا ہے، تو اب ایران کو اس جنگ کو آگے بڑھانا پڑے گا، اللہ اس کے کوئی بہت جو اتحادی ہیں جو پہلے مذاکرات کے لیے آگے بڑھتے رہے اور سب کو مجبور کرتے رہے کہ ہم مذاکرات کریں، کیونکہ قطر بہت کوشش کرتا رہا۔ اس بار ایران نے قطر کو ٹارگٹ کیا تو قطر بھی اب ریلیکٹنٹ ہے۔ پاکستان نے بھی اپنے آپ کو تھوڑا سا ڈسٹنس کر رکھا ہے سارے معاملے میں، کیونکہ ایران جو ہے بہت اگریسولی سارے صورتحال کو لے کر آگے بڑھ رہا ہے۔ تو اب ایران کی طرف سب نظر ہیں کہ وہ کس طرح سے اس جنگ کو آگے بڑھاتے ہیں اور امریکہ کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ ایران کی شرائط کو جنگ کی صورت میں ماننے پر تیار ہو جائے۔